अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अब्दुल अजीज़, ऑन्कोलॉजिस्ट। हम सब जानते हैं कि नमाज दीन का दूसरा स्तून कहलाता है और मुतअद्दिद कुरानी आयात इसके कायम करने के लिए आई हैं और बेशुमार अहादीस से इसकी अहमियत वाज़ेह हुई है। आज हम नमाज के जो आसाबी फ़ायदे हैं उनके ताल्लुक़ से अभी तक जो मेडिकल लिटरेचर में रिसर्च हुई है उनको देखने की, उनको ढूंढने की कोशिश करेंगे कि आसाबी फ़ायदे क्या क्या अभी तक जो वाज़ेह हुए हैं। वैसे तो हम जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जहाँ इतनी ज़्यादा अहमियत और इतनी अहम इबादत है उसमें बेशुमार फ़ायदे रखे होंगे और बाद में ही पता चलेगा कि वो क्या क्या फ़ायदे हैं, लेकिन आज तक जो हुए हैं उन पे हम जल्दी से एक सरसरी नज़र डालने की कोशिश करेंगे। इसमें सबसे पहले सूरह राद की ये आयत नंबर 28 मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ इसकी तरफ। इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अल्लज़ीना आमनु व तत्मइन्नुल क़ुलूबुकुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। जो लोग ईमान लाए उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से इत्मीनान हासिल करते हैं। याद रखो, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को तसल्ली हासिल होती है। इसमें बहुत सारी हदीस हैं लेकिन मैं कुछ ही पढ़ूँगा जिनमें आसाबी फ़ायदों की तरफ इशारा है। शायद अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, क़यामत में बंदा के अमाल में सबसे पहले नमाज देखी जाएगी। अगर वो पूरी हुई तो इसकी नमाज और इसके तमाम अमाल कबूल कर लिए जाएंगे और अगर वो नाक़िस हुई तो इसकी नमाज और इसके तमाम अमाल रद्द कर दिए जाएंगे। एक और हदीस के अल्फाज हैं, जो शख्स 2 रकात नमाज पढ़े इस तरह के इनमें अपने दिल में दुनिया की कोई बात ना करे तो इसके अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। एक और हदीस के अल्फाज हैं, क्योंकि हर शख्स को इसके आमाल के मुताबिक ही अजर व सवाब मिलेगा, इसलिए नमाज में हर एक का हिस्सा इसी कदर होगा जिस कदर उसने खुशू और खजू और खौफ अख्तियार किया होगा और ताज़ीम की होगी। इनसे भी आपने देखा कि नमाज की जो खुशू और खजू की तरफ कितनी ताकीद की गई है। बहुत सारे न्यूरोलॉजिस्ट जिन्होंने इस हवाले से स्टडीज़ की हैं वो लिखते हैं कि नमाज और उसके साथ जो ज़िक्र है यानी तिलावत कुरान है, इसके बेहद ही सूदमंद फ़ायदे होते हैं और वो टेक्निकल टर्म है साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजिकल रेस्पॉन्स, जिसके बहुत सारे जो आसाबी फ़ायदे हैं उनमें इस रेस्पॉन्स का रोल है। सबसे पहले हम नमाज के लिए वज़ू करते हैं तो वज़ू के जो आसाबी फ़ायदे हैं उनमें एक तुर्किश स्टडी ने इसकी तरफ इशारा किया है कि नमाज वज़ू करने में जो हम चेहरा धोते हैं, मुंह में और नाक में पानी डालते हैं, तो इससे जो इस एरिया के जिस्म के इन हिस्सों का खून वापस दिमाग की तरफ जाता है जो ठंडा होता है और वो दिमाग को ठंडा करने में बेहद ही अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा आप जानते हैं कि बहुत सारी जो आसाबी बीमारियां हैं उनकी वजह से यादाश्त चली जाती है और बहुत सारी और चीज़ें हैं। यादाश्त उनमें अहम है और वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो इस तरह की काफ़ी सारी स्टडीज़ हैं, उन्होंने साबित किया है कि नमाज जो लोग 5 वक्ता ख़ास कर नमाज पढ़ते हैं उनमें यादाश्त कम होने के चांसेस बहुत कम होते हैं और अगर जिनमें हुआ है और वो नमाजी
میں ان کی یادداشت امپروو ہو جاتی ہے کافی، اور اس کے ساتھ باقی جو ریلیٹڈ جو دوسرے اعصابی نقصانات ہیں جیسے ڈپریشن ہے یہ بھی امپروو ہو جاتے ہیں۔ بہت ساری اسٹڈیز میں ایون کہ قرآن کی تلاوت کے لیے انہوں نے لکھا ہے کہ جو لوگ ریگولر قرآن کی تلاوت کرتے ہیں ان کی یادداشت امپروو ہو جاتی ہے، یادداشت بہت مضبوط ہو جاتی ہے۔ اس طرح سے بے شمار اسٹڈیز ہیں، اور انہوں نے جا کر کے پروو کیا ہے، ایک الیکٹرو انکیفالوگرافی کرتے ہیں EEG، تو اس کی وجہ سے دیکھا ہے انہوں نے کہ نماز میں کون سے حصے میں جا کر کے اس کا اثر ہوتا ہے، اور وہ کس طرح سے یادداشت اور دوسری جو اعصابی بیماریاں ہیں ان پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ کچھ اسٹڈیز میں ہوئی مسلم میں انہوں نے اسٹڈی کیا ہے، کچھ ایک فلسطین میں لگ بھگ 935 افراد جو 5 وقتہ نمازی ہیں ان میں انہوں نے اسٹڈی کیا ہے، اور ان سب جو ریسرچ پیپر ہیں ان کا جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے کہ نماز میں جتنا بھی خشوع و خضوع زیادہ ہوگا اتنا ہی اعصابی بیماریاں کم ہونے کے چانسز ہیں، اور اگر کسی کو خدا نخواستہ ہیں تو ان کو کوپ اپ کرنے میں ان کی یادداشت اور اس طرح سے باقی جو ان کی چیزیں ہیں وہ کم کرنے میں اس کا فائدہ ہے، اور وہ امپروو ہو جاتی ہیں بہت زیادہ۔ اس میں جن لوگوں کو اس طرح کی بیماری ہو جاتی ہے کہ جسم کا ایک حصہ بالکل پیرالائز ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، ایک حصے کے بازو اور ٹانگ، یا ایک بازو یا ایک ٹانگ کمزور ہو جاتی ہے، تو ان میں کمزوری کے علاوہ ڈپریشن ہو جاتا ہے کافی، اور اس وجہ سے ان میں نماز کی وجہ سے انہوں نے دیکھا ہے اسٹڈیز میں کہ نماز کی وجہ سے ان کی یہ ایک تو ڈپریشن کم ہو جاتا ہے، اور جو پٹھوں کی کمزوری ہے یہ کافی زیادہ امپروو ہو جاتی ہے نماز کی وجہ سے۔ اور پھر انہوں نے لوکیٹ کیا ہے ایگزیکٹلی کہ اعصاب میں جا کر کے کون کون سے ایریا ہیں ان میں جن کا ان کے مؤثر اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے یادداشت امپروو ہوتی ہے، ڈپریشن کم ہو جاتا ہے، اور باقی وہ جو مورل ان کا اتنا زیادہ اونچا ہو جاتا ہے کہ وہ کسی بھی قسم کی جو بیماری ہے اس کو برداشت کرنے میں ان کو بہت ہی آسانی ہوتی ہے۔ اسی تعلق سے ایک اور اسٹڈی آئی ہے جس میں انہوں نے برین کا، دماغ کا کینسر ہو جاتا ہے اور اس طرح کی باقی جو بیماریاں ہو جاتی ہیں جو بالکل لوگ جو چل پھر نہیں سکتے ہیں، تو ان میں بھی جو نماز پڑھتے ہیں اور اس طرح کی جو لگاتار خاص کر پابندی سے نماز پڑھتے ہیں ان میں اس کے سمٹومیٹک امپروو ہونے میں کافی وہ مددگار ثابت ہوتا ہے۔ تو یہ تھے سینٹرل نروس سسٹم، جو اعصاب جس کو ہم سینٹرل نروس سسٹم کہتے ہیں اس کے تعلق سے، لیکن پیریفرل نروس سسٹم جو اعصاب کا اسے باقی جسم میں جاتے ہیں، ٹانگوں میں، بازو میں، ان میں بھی اس کے بے حد مؤثر اثرات مرتب ہوئے ہیں اور ثابت کیے ہیں ان اسٹڈی سے۔ جیسے سروائکل اسپینڈلوسس، آپ جانتے ہیں کہ گردن میں درد ہوتا ہے اور وہ بازو بالکل کمزور ہو جاتے ہیں، درد ہوتا ہے۔ اسی طرح سے لمبر ڈسک پرولیپس کی وجہ سے ٹانگوں میں درد، اور ٹانگیں کے بہت سارے پٹھے جو ہیں کمزور ہو جاتے ہیں۔ تو ان سب میں نماز کی وجہ سے جو اعصابی جو سینٹرل میں فائدے ہوتے ہیں وہ، اور پھر جو ورزش نماز میں جو ہوتی ہے اس کی وجہ سے ان سب کے اثرات کم کرنے میں بے حد مفید ہیں۔ یہ چیزیں سروائکل اسپونڈلوسس اور لمبر جو ڈسک پرولیپس ہے ان کی انسیڈنس ان کو ہونے سے روکتی بھی ہے نماز، اور جن کو ہے ان کا سمٹومیٹک امپروو کرنے میں بھی اس کے بے حدی فائدے ہیں۔ تو یہ تھے سارے کے سارے کلیکٹیو جو اس کے فائدے تھے۔ اس کے علاوہ ہم جانتے ہیں کہ عمر رسیدہ اشخاص میں بیلنس مینٹین کرنے، وہ ایک اپنا کھڑا رہنے میں دقت ہوتی ہے، وہ ہلتے ہیں، اور چلنے میں دقت ہوتی ہے، اس کی وجہ سے وہ بیلنس نہیں مینٹین کر پاتے ہیں۔ تو نمازی میں یہ بیلنس بھی بہت اچھی طرح مینٹین ہو جاتا ہے اور وہ اس طرح اچھی طرح سے کوپ اپ کر لیتے ہیں۔ ان سب چیزوں کے علاوہ اب نیورولوجی کی ایک نئی برانچ
डेवलप हुई है और वो कहते हैं कि इसमें भी फ्यूचर में पता चलेगा कि क्या क्या फ़ायदे हैं। इसको उन्होंने नाम दिया है न्यूरोथियोलॉजी। तो उम्मीद है कि आज जो ये मैंने आपके साथ फ़ायदे बताए, इसके अलावा इस न्यूरोथियोलॉजी में भी आने वाले वक्त में बताएगा कि नमाज के कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो हमने देखा जहाँ नमाज की इतनी ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ताकीद फरमाई है, वहाँ उसने बेहद फ़ायदे भी हमारे लिए इसमें रखे हैं। और ये कुछ फ़ायदे जो आज तक साबित हुए हैं मेडिकल स्टडीज़ में, वो हैं जैसे यादाश्त के हैं या और जो न्यूरोडिजेनरेटिव डिजीज़ हैं उनके कम करने में और उनको इम्प्रूव करने में नमाज बेहद ही फ़ायदेमंद साबित हुई है। नमाज की वजह से यादाश्त बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होती है और ताकतवर हो जाती है यादाश्त। और जिन लोगों को कमज़ोरी है या इस तरह की जो रिहेबिलिटेटिव ज़रूरत है, उनकी मॉरल हाई करने में और उनको सिम्प्टोमेटिक इम्प्रूव करने में नमाज और ख़ास कर 5 वक्त नमाजी बेहद ही मददगार साबित हुई है। मुझे उम्मीद है कि ये हमारे लिए मालूमात फ़ायदेमंद साबित होगी और जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं उनके खुशू व खज़ू में ज़्यादती का सबब बनेगी, और जो बदकिस्मती से नहीं पढ़ते हैं उनकी नमाज़ पढ़ने की दिलचस्पी लेने में ये मददगार साबित होगा। इसके बयान करने में अगर कोई गलती हो तो अल्लाह मुझे वो माफ़ करे, और इसका पैगाम जो है इसके वो आप तक पहुँचाने में अल्लाह मेरी मदद करे। और हम सब उम्मीद है इससे फ़ायदा उठाएँगे और नमाज ज़्यादा खुशू खुजू से पढ़ने की में ये मददगार साबित होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।